नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहतरम मैथम। उर्दू चैनल के खुसूसी प्रोग्राम खास खबर में आपका खैर मकदम। नाज़रीन, दबिस्तान अदब रफ़ी आबाद के ज़ेर एहतिमाम अल खुदा एजुकेशनल इंस्टीट्यूट पटन में सालाना कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें मोहतरमा रूही जान को शान कश्मीर, मोहतरमा यास्मीन अहमद को दबिस्तान कश्मीर, मोहतरमा लडरी गुल मीर को दबिस्तान रफ़ी आबाद और रेहाना कौसर को सदाए दबिस्तान के एजाज़ात से नवाजा गया। कॉन्फ्रेंस की पहली नशिस्त की सदारत मारूफ शायर फयाज दिलगामी ने की। उनके हमरा शहनशाह गज़ल शहनाज रशीद, अदब नवाज गुलाम रसूल वगैरह मौरिख कश्मीर अब्दुल खालिक शम्स और मारूफ सहाफ़ी नाज़िम नज़ीर ऐवान सदारत में मौजूद थे। कॉन्फ्रेंस में दबिस्तान के खास बानी मिंबर और माहिर तालीम नज़ीर कुरैशी इब्न शहबाज ने निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए। मेज़बानी दबिस्तान के कन्वीनियर जौहर रमज़ान ने की। मुकर्ररीन ने अवार्ड याफ्तगान को मुबारकबाद दी और जौहर रमज़ान की काविशों को भी सराहा। कॉन्फ्रेंस की दूसरी नशिस्त मुशायरा का एहतमाम किया गया। इसकी सदारत भी फयाज दिलगामी ने की, जबकि बज़्म शेर अदब शुमाली कश्मीर के रूह रवां यूसुफ समीम बतौर मेहमान खुसूसी और उनके हमरा मंजूर कश्मीरी, इंजीनियर अब्दुल मजीद, अंजुमन अदब गांदरबल के सदर अजहर नज़ीर और नामवर निसानी आवाज़ अरशादा बानो ईवान मौजूद रही। इरफान गनी भट्ट की रिपोर्ट। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله। हमारे साथ जुआ साल फ्रीलांस जर्नलिस्ट इरफान गनी भट्ट साहब तकरीर फरमा हैं। उनको मैं दबिस्तान अदब रफ़ी आबाद की जानिब से दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। फीमेल फोकस सही कुछ जाए इतकन कर दिल खुल में आज पढ़ने वाली कुछ करना दिस इज वेरी मच सरप्राइज फॉर मी। आई माय हार्टली कंग्रेचुलेशन। ये तंजीम प्रत शायर रोल बनान क्या शायर नई गुमनाम तो बहुत क्या बैक गति ना शायर तो ना अदीब यह बड़ी मीर समझ बह लायक। शुक्रिया जजमेंट कर बह लायक चुनमस तो मे यह अवार्ड पेश कर सठी फख्र का सठी मसरत से सठी खुशी मकाम मे बापत। मगर ये सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करना तलबत दिवान बचन तमन पे इनाम दिवान हौसला अफजाई खतर सह बोड़ क्या सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचस यह पता लगे सह हे बड़ काम कुन गई सह असल खुशी दबिस तक अदब विश्नाव शेख अजमा मुश्ताक गुलाम अहमद मीर और ब्यूटीफुल मीर इंतका मशहूर तो मारूफ शेख शेख बेन मुस्लिम का लोटा शंदर में बिरबा तो कुछ बने बिरबा सिंह कलाम मस आ गजल तय को पेश सकरी मिचोने तो बुझो गोसान बिस्मिल्लाह। साथ में असम दत्ता वही करमस में सारस में को दसबोर जिगर दसबाल यारस में वो शबनम से सब दीवान से पोषण मैं वो शबनम से साग दीवान से पोषण मैं तो शाउच आवे रोज मजबहारस मैं को दस बोझ जिगर दस बाल यारस तो मैं बुझे तो आ कर तो पेश हैरान मुमकिन हैरान का वालन जलते हैरान ना मुतमिन हम तो मुतमिन खो तंगा जहनी वाला तू
شکریہ. وزنون کلام ترنم اسمان کمیشن کے پر ترنم باقیوں. السلام علیکم. میں ریحانہ کوثر ہوں سکیم الصورہ سے. میں نرسنگ آفیسر ہوں, سینئر نرسنگ آفیسر. میں آج اس سالانہ کانفرنس کے حوالے سے یہ بات بتانا چاہتی ہوں کہ یہ 18ویں سالانہ کانفرنس ہے یہاں رفیع آباد سے, کیونکہ میں رفیع آباد سے ہی ریلیٹ کر رہی ہوں. میں بہت شکر گزار ہوں دس آرگنائزیشن کی اور دیز آرگنائزرز کی, کیونکہ انہوں نے آج بہت اچھے تقریبات دیے ہیں یہاں, بہت اچھے پروگرامز کیے ہیں. اس میں ایوارڈ فنکشن رکھی ہے انہوں نے مشاعرہ بھی رکھا ہے, انہوں نے ایک مکالمے بھی پڑھے ہیں بہت سارے. تو مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ کیونکہ اپ گریڈیشن آف فیمیل فوک ہو رہا ہے یہاں سے, کیونکہ ہم فیمیل فوک کو بہت چیلنجز آتے ہیں لائف میں, بہت مشکل ہو رہا ہے ہمارا جینا یہاں تو لائف میں, کیونکہ دس از میٹیریلسٹک ورلڈ. سو اس پروگرام کے حوالے سے میں گورنمنٹ سے بھی اپیل کر رہی ہوں اسی پروگرام کے حوالے سے, اگر ہمیں طرح طرح کے مطلب یہ اپروچ دیا جائے گا فیمیل فوک کو, کیونکہ ہم رائٹرس ہیں, لٹل بٹ رائٹرس ہیں, ان مائی کریڈٹ دیئر آر 4 بکس, مگر اس کے حوالے سے ہمیں بھی کہیں کہیں بلایا, اگر گورنمنٹ بلاتے ہیں, اگر ایز ہمیں پریفرنس دیتی ہے, یہ لڑکیاں ہیں آگے آئے ہیں, ہم بھی اس نصاب کے ذریعے شیئرنگ, دس از گریٹ شیئرنگ ٹورڈس آور سوسائٹی. اس حساب سے اس طرح سے پروگرام ہمیں بھی بلائے, ہمیں بھی عورتوں کو, کیونکہ مرد تو آگے آگے ہے ہی, مگر اٹ از ویری ڈیفیکلٹ فار اس رائٹ ناؤ کہ ہمیں بھی آگے لاتے ہیں ایسے تنظیم ایسے یہ. تو گورنمنٹ سے بھی اپیل کر رہی ہوں ایسے پروگرامز ہونی چاہیے. تو ہوتے بھی ہیں مگر کم ہوتے ہیں, مگر آج کل زیادہ کشمیری زبان ہے ہمارا. اٹ از آئی تھنک اٹ از مشن, آور مشن ٹو پروموٹ آور کشمیری لینگویج, کشمیری کلچر, کشمیری ثقافت ایوری ویئر. تو یہاں سے اب میں اس چینل کے مادھیم سے بول رہی ہوں کہ ہم بہت کوشش کر رہے ہیں کشمیری زبان کو آگے لانے میں. تو اس طرح سے آج بھی ہم نے اتنی سردی ہونے کے باوجود بھی یہاں کشمیری پروگرام کیا ہے. تھینک یو. ناظرین, اردو چینل میں آج بس اتنا ہی. اپنے میزبان محتشم احتشام اور اردو چینل کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. آپ ہمارے چینل سبسکرائب کریں, ویڈیوز لائک اور شیئر کریں, کمنٹ باکس میں اپنے تاثرات سے نوازیں اور بیل آئیکن لازمی کلک کریں. خدا حافظ.